वबरकातुहू। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद। अल्लाह पाक जल्ल शानहू से अल्लाह जल्ल शानहू बंदे से अदाएं, अल्लाह कहते हैं अदाओं से मुझसे मांग, अदाओं से। हाजी का सारा फखर का लिबास अल्लाह उतरवा देता है। अल्लाह कहते हैं अब फकीर बन जा, मंगता बन जा, मुझे अब तेरी ये अदा पसंद है। बाल बिखरे हुए, धूल में अटे हुए, घर से बेघर, दर से बेदर और बेसहारा, अल्लाह कहते अब ये अदा पसंद है। मैंने हमारे एक मुखलिस थे हाजी साहब, उनके साथ बहुत अच्छा पैकेज लिया। जद्दा से जब मक्का मुकरमा पहुंचे तो हमारे साथ बैग थे, तो वो हमें तंगो तारीक गलियों में ले जा रहा था। हाजी साहब ने कहा, ओए राणे, जी हाजी साहब, जी हाजी साहब। ओए आ किथे, ये कहां ले जा रहे तू? हाजी साहब बस थोड़ा जा एक रात ले जाना, एक रात के लिए जाना। ओए ऐसा दाढ़ी में चिट्टी की। हाजी साहब जलाल में आ गए, कहने लगे पै पड़ा इतने पैसे वापस कर। जलाल में आ गए। उसे पता है हाजी साहब डाडे बंदे थे। उसने वहीं एक नाई था, उस नाई से हमारा जो पैसा तय था उसने दे दिया। अब पैसे ले, हम घर से बेघर हैं। अब हाजी साहब बूढ़े आदमी थे। मैंने हाजी साहब का भारी बैग पकड़ लिया, छोटा सा उन्हें दे दिया। उन्होंने कहा नहीं मैं भी उठाऊंगा। अब भूखे भी थे, जागे हुए भी थे। हमें दो चीजों की जरूरत थी, आराम की और खाने की। उसके बाद फिर हमने उम्रा करना था। होटल भी कुछ भी नहीं। एक बंदा खड़ा था, शापर में चावल बांट रहा था। शापर में मैंने कहा हाजी साहब हर साल नई ब्रांड की गाड़ी, बहुत मजा, अब भी माशाल्लाह जिंदा है और आज भी वही ठाठ है। हाजी साहब भूख लगी है। फुटपाथ पे बैठे, बटता हुआ शापर में ले आया। शापर की गिरह खोलनी रही थी, एहतियात से फाड़ा, ऐसे हाथ पे रख के शापर करके मैंने कहा वाह सखी, वाह वाह बेनियाज, हाजी की यही तुझे चाहिए? पैसे जेब में हैं, पैसे जेब में हैं। फुटपाथ पे बैठे हम चावल खा रहे हैं। अब मुझे भूख लगी, मैंने कहा और नहीं देगा, और नहीं देगा। हाजी साहब को भी भूख लगी थी। चावल शापर थोड़ा थोड़ा भरा हुआ था, वो ज्यादा भरा हुआ नहीं था। उसके पास फिर गया, मैंने कहा एक और दे दे। उसने एक दिया, मैं कहा मेरे साथ एक और भी है। और उस वक्त मेरा जो अंदाज था ना मांगने वाला, ओए होए, इल्तजा इल्तजा। 7 होटलें भी थी, पर होश उड़ गए पे होटल में चले जाते, होटल में जाके अच्छा खाना खा लेते। अगर होश आते तो अल्लाह फिर ये अदा कैसे दिखाता, फिर ये यादें कैसे जिंदा रहती, फिर अल्लाह कैसे कहता कि मैं चाहूं तो तुम्हारी जेब में माल के बावजूद फुटपाथ पे बैठ के मंगता बना के खिलाऊं, मंगता बना के, साइल बना के, सवाली बना के तुम्हें मैं खिला सकता हूं, पल में बादशाहों को फकीर कर सकता हूं। मेरे रब को अदाएं पसंद हैं, उसको अदाएं पसंद हैं। वो कहते हैं कभी मुझसे रोने वाली शक्ल बना, अगर रोना नहीं आता मुझे यह अदा पसंद है। कभी रो, फिर यह अदा पसंद है। अगर रो के आंसू बहा है, उसकी कदरदानी है। एक आंसू का कतरा जहन्नम की आग को बुझा देगा, मुझे यह अदा पसंद है। कभी तवाफ के दौरान आहिस्ता चल, कभी तवाफ के दौरान तेज चल, कभी एक कंधा खाली रख, कभी दोनों कंधे अपने एहराम से छुपा ले। मुझे तेरी जो अदाएं हैं मेरे सामने मांगनी होंगी,
सवाली की, भिखारी की, ये पसंद है। मेरे रब को अदाएं पसंद हैं। कभी रो के मांग, कभी झुक के मांग, कभी सजदे में मांग, फिर नमाज की अदाएं देखें। कभी खड़ा हो जा, अब रकू में चला जा, अब अपनी पिशानी और माथे और अपने सारे मान को मिट्टी में मिला दे। अपने सारे मान को, अपनी सारी इज्जतों को, अपने सारे वकार को, अपनी सारी शान और शौकत को किस में मिला दे? मेरी तरफ देखें, किस में मिला दे? मिट्टी में मिला दे। उसको अदाएं पसंद हैं और वो अदाओं को पसंद करता है। मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे हैं, चरवाहा बैठा और अब बातें कर रहा अल्लाह से कि अल्लाह अगर तू मिल जाता, तुझे इसमें से जो सबसे अच्छी बकरी है उसका दूध पिलाता, और तेरे सर में जुएं बहुत होंगी, मैं जुएं चुनता, फिर कंघी देता, तुझे नहलाता और तुझे काजल सुरमा पहनाता, तुझे ये करता। मूसा जलाली बादशाह थे, गुजरे, अल्लाह से बातें कर रहे हैं, अल्लाह तो इन चीजों से पाक है। डांट दिया, बेचारा सहम गया, चरवाहा अनपढ़ था। या अल्लाह, वाकई ये तो बात अजीब है। अल्लाह की हुजूर जब गए तो अल्लाह ने कहा कि मूसा मेरा बंदा तो मुझसे बातें करते, मुझे अच्छा लग रहा था, उसकी ये अदाएं मुझे अच्छी लग रही थी, बातें मुझे अच्छी लग रही थी, तूने एक मेरे बंदे को मुझसे बातें करने से महरूम कर दिया। मुझे ये बातें करते और ये उसकी अदाएं और ये भोलापन मुझे अच्छा लग रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए तो उससे कहा कि कर बातें। उसने कहा मुझे कुछ खबर नहीं थी, तेरा दर्द क्या है या रब, तेरे आशिकों से सीखा, तेरे संगे दर पे मरना, मुझे आ गया है जीना, मुझे आ गया है मरना। मूसा, इससे पहले अल्लाह के नाम तो था, अल्लाह के नाम से मांगने के अदब अदाब नहीं थे, इंशाल्लाह अदब आ गया है, अब अदब आ गया है, अब मैं अल्लाह से अदब से मांगूंगा। मेरे रब को अदाएं पसंद हैं। खुशकिस्मत इंसान वो है जो अल्लाह के सामने अदाएं। एक दुर्वेश थे सूफी अब्दुल्ला साहब रहमतुल्लाह अलैह, एक बंदा उनसे कहने लगा हजरत दुआ फरमाए अल्लाह औलाद दे दे, और मैं रात को आना, मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ूंगा फिर आ जाएंगे। और रात को पहुंच गया तो अल्लाह से दुआ करने लगे। दुआ करते करते ना थोड़ी देर के बाद फिर ऐसे पांव रगड़ के ना बच्चा रोता है, बच्चा रोता है ना, एड़ियां रगड़ता है, लेटता है, ऐसे मांग मांग के कहने लगे अल्लाह दे दे, अल्लाह दे दे, अल्लाह दे दे, अल्लाह दे दे, अल्लाह दे दे। कहा जा, अल्लाह ने दे दिया। अच्छा, फिर कहने लगे अल्लाह एक पुत्र दे दे, एक दफा मारा, दूसरा अल्लाह दूसरा पुत्र दे दे, अल्लाह तीसरा पुत्र दे दे। इसने हाथ पकड़ लिया, उन्होंने बस उन्हें हाथ पकड़ लिया और तीनों पुत्र ये मुरीद के हैं, उन्होंने मुझ खुद बताया, ये गुजरांवाला जाते हुए ना आगे मुरीद के हैं, उन्होंने खुद बताया, उन्होंने कहा एक पुत्र मैं हूं, एक बेटा मैं हूं। अदाएं। एक बंदा काबा का गिलाफ पकड़ के कह रहा था या अल्लाह दे दे, या अल्लाह दे दे, या अच्छा नहीं देता, वापस कर के फिर आ गया, अच्छा आप तो दे दे। हमारे एक जानने वाले थे, मैं उनकी दुकान पे कोई महीने 2 महीने के बाद गुजरते बैठ जाता था, कहते थे आप बैठ जाएं। उनका ऑटो पार्ट्स का काम था। उन्होंने एक शीशा लगाया हुआ था कि आने वाले बंदे को उस शीशे में इस अंदाज से देख लेते थे कि बंदे को शीशे से देख लेते थे। एक ऐसे अंदाज से शीशा लगाया था। उस्ताद अल्लाह देता नाई था, बूढ़ा हो गया तो फिर लोगों की शेव करते करते कट लगा देता था, फिर लोगों ने आना छोड़ दिया, कैंची मार देता था, हाथ कांपते थे। एक दौर था उसका, उस्ताद अल्लाह देते का, अपने दौर को उसने खूब, बस दौर में खूब दौर था, हर किस्म का दौर था उसका। गुर्बत ने लपेट लिया। फिर ये हमारे जो ये जानने वाले थे, ये उनकी मदद कर देते थे। मैंने ये मंजर एक से कई बार देखा। मुझे कहने लगे हकीम साहब देखें चाचा अल्लाह देता आ रहा है, अब जरा देखना, चाचा अल्लाह देता सिगरेट
یوں کرتے کرتے آ رہے، ایسے ہاتھ، ایسے چل کے چال، جو جوانی والی ادائیں تھیں وہ بڑھاپے میں پختہ ہو چکی تھیں، ایسے آ رہا ہے۔ مجھے کہنے لگے اب دیکھنا یہ کیا کرے گا۔ چاچا اللہ دیتے نے دکان سے پہلے سگریٹ ایسے پھینکا، اور پھینکے کے بعد مہذب ہو گیا، اور مہذب ہو کے نا، اچھا اسے پتہ نہیں ہے شیشے میں دیکھ رہا ہے، سامنے نے شیشے میں نظر آ رہا تھا، مہذب ہو کے بیٹھ گیا، اور بیٹھ کے نا ایسے چپ کر کے ایسے بیٹھ گیا، اور آنسو بہانے لگے، پتہ نہیں آنکھوں کے اندر تھیلیاں لگی ہوئی تھیں یا کیا تھا، ایسے بہانے لگے۔ چاچا خیریت ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ چاچا رو رہا ہے، چاچا رو رہا ہے۔ وہ چاچا خیریت ہے، آنا کیسے ہوا؟ چاچا پھر اور رو پڑا زیادہ۔ اب اسے پتہ نہیں اس نے شیشے میں چاچا کی ساری ادائیں دیکھی تھی، اور میرا اللہ کہتا ہے تیری ساری شیشے میں ادائیں دیکھتا ہوں میں، او اللہ، اور تیری ساری شیشے میں ادائیں میں دیکھتا ہوں، تو جو رو رہا ہے نا، اللہ کہتا ہے چلو کوئی بات نہیں، میرے سامنے رو رہا ہے، میں نے خود تو کہا ہے رونا نہیں آتا، رونے والی شکل بنا، فرشتوں دے دو دے دو دے دو۔ اب چاچا جو ہے پھر رو رہا، آخر چاچے نے نا اپنے دھوتی کے نچلے حصے سے وہ جناب اپنا زور سے ناک صاف کیا، زور سے، اور اس کے بعد ٹھنڈا ہوئے سانس لیا نا، تو منہ سے سارا سگریٹ کا دھواں نکلا، پورا ٹھنڈا سانس لیا نا، غم کا مارا تھا، دکھوں کا مارا تھا، وہ سگریٹ کا سارا دھواں اندر میں پھیپڑوں میں جو بھرا ہوا تھا وہ سارا نکلا۔ گھر آٹا نہیں ہے، اور یہ چیز نہیں ہے، اور یہ چیز نہیں۔ اس نے کہا اچھا، پیسے نکالے، دے دیا۔ دینے کے بعد چاچا کہنے لگا مہربانی، دعائیں، پھر دو چار آنسو، پھر چل پڑا، پھر مجھے کہنے لگا چاچے کی چال شیشے میں دیکھ۔ اب جناب چاچے اللہ دیتے نئی کی جب چال دیکھی شیشے میں، تو پھر ویسے جا رہا۔ اس نے کہا یہ 4 پیسے کا آٹا لے گا، باقی نشہ کرے گا۔ میں نے اس سے کہا، میں کہ تجھے کیوں دیتا ہے؟ کہہ رہا سارا دن میں یہی اللہ کے ساتھ کرتا ہوں، دو دنیا کا جھوٹ فریب دھوکا ہے میں کرتا ہوں، وہ پھر مجھے دے دیتا ہے۔ اس کو ادائیں پسند ہیں، ادائیں پسند ہیں۔ ہم نا اصل میں عشق نہیں کر بیٹھے نا، ہمیں یار کی کون سی ادا پسند ہے، ہم عشق نہیں کر بیٹھے۔ مجنو کو پتا چلا، مجنو کا نام قیس تھا، عربی میں قیس عقل مند کو کہتے ہیں، لیکن وہ ایسا پاگل بنا۔ امام حسن کہ جب حکومت تھی تو امام حسن نے جو ہے وہ گورنر بنا رہے تھے، فلاں علاقے کا یہ گورنر ہوگا، فلاں کا یہ گورنر ہوگا، یہ ہوگا۔ تو ایک دم کیسا آ گیا، کیسا لگا آپ لوگوں کے گورنر بنا رہے ہیں، لیلا کو فلاں علاقے کا گورنر بنا دیں۔ امام حسن نے فرمایا حل انت مجنون، تو پاگل ہے۔ بس اس دن سے مجنون پڑ گیا۔ اصل لفظ ہے مجنون، عربی میں ہم مجنون کہتے ہیں۔ لیلا کے ایک کتے کے نا پاؤں چوم رہا تھا، پاگل ہے، کہا اس نے لیلا کی گلیوں کے چکر لگائے ہیں، کہیں لیلا کا پاؤں پڑا ہوگا، وہ مٹی کے میں چوم رہا ہوں، کتے کا پاؤں نہیں چوم رہا۔ اس نے کہا مجنو کا شہرت ہوئی تو لیلا کی گلی میں کئی اور مجنو آ گئے۔ باندی نے کہا یہاں تو مجنو کی لینے لگ گئی ہیں، تو لیلا نے کوئی مسئلہ نہیں، امتحان لے لیتے ہیں، امتحان لے لیتے۔ ان سب مجنو سے کہو، ان سب سے کہ اپنے جسم کے گوشت کا ایک ٹکڑا دیں، لیلا آپ کے عشق کو کہتی ہے پھر مانوں گی میں، اپنے جسم کے گوشت کا ایک ٹکڑا کاٹ کے دیں پھر میں تمہارے عشق کو مانوں گی۔ اس نے سارے جتنے مجنو بیٹھے تھے، اب اصلی مجنو گم ہو گیا تھا اس میں، اصل میں اصلی مجنو کون ہے؟ اس نے سب کو کہا، اس نے کہا 1 منٹ میں پتہ چل جائے گا، سب کو کہا، سارے کہنے لگے
वाकई मांगा है। कोई कहने लगे कहां के हिस्से का मांगा है। जब असली मजनू तक पहुंचे कहने लगा वाह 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 वाह, छुरी ले आ, मैं सारे जिस्म के एक एक हिस्से का टुकड़ा काट के देता हूं, जो उसको पसंद आए आ जाए, बाकी कुत्तों को डाल दे। उन्होंने कहा यहीं बैठना, यहां से हटना नहीं, मैं भी आती हूं। उन्होंने कहा जी असली का पता चल गया है। सबने ऐसे ऐसे जवाब दिया, जो असली था उसने कहा वाह वाह, जिस्म के हर हर हिस्से का टुकड़ा काट के देता। उन्होंने कहा वही असली है। उसके पास अदाएं थीं, उन अदाओं की वजह से आज सदियां हो गई हैं, आज 12.5 या 13-12 सदियां हो गई हैं। आज लैला और मजनू का किस्सा है। और लैला क्या थी? लैल कहते हैं काली रात को, एडी कहर को जी हई, इतनी काली थी, इतनी काली थी कि उसको लैला कहते थे। नींद न जाने टूटी, नींद न जाने टूटी खाट, नींद न जाने टूटी खाट, प्यास न जाने धोबी घाट, भूख न जाने झूठा भात, इश्क न जाने जात, इश्क न जाने जात। अदाएं पसंद हैं। उसकी अदाएं ऐसी थीं कि जिंदगी में सारी उम्र वो याद रहा। मेरा अल्लाह कहता है मेरे बंदे वो अपनी अदाएं ले आ, डूब के टूट के मुझसे बातें कर। तू तो दुआ मांगता कहां है, होता कहां है। तू रोता अपने बच्चों को है, मेरे लिए तो रोता नहीं है। तो अपनी जमीन, अपनी दुकान, अपने गम, अपने दुख, अपने नस्लों के लिए, अपने जादू जिन्नात, अपनी बंदिशों, अपनी नाकामों के लिए रोता है। तो मेरे लिए तो रोता ही नहीं है। मेरे लिए एक आंसू बहा के देख तो सही। बहुत से लोग थे, रो रहे थे। बाबा जी से कहा, हजरत गुजर रहे थे, बाबा जी ये रो रहे हैं, ये रो रहे हैं। फरमाया अपने गमों को रो रहे हैं, अल्लाह को कोई रोने वाला एक होता तो फैसले हो जाते। ओहो क्या बात, अपने गमों को रो रहे हैं, अल्लाह के लिए कोई एक रोने वाला होता तो फैसले हो जाते। अल्लाह को ये अदाएं पसंद हैं। कभी भूखा रहना उसकी खातिर, कभी प्यासा रहना उसकी खातिर, ये अदा अल्लाह को पसंद है। हाँ, खाना सामने है, इंतजार कर रहा है, हुक्म होगा तो खाऊंगा, ये अदा उसको पसंद है। और फरिश्तों पे फख्र है। फरिश्तों, तुम्हें रोजे का पता ही क्या है? मैंने तुम्हारे अंदर चाहतें ख्वाहिशें रखी ही नहीं है। न भूख, न प्यास, न चाहत, न ख्वाहिश तुम्हारे अंदर रखी नहीं है। जिसके अंदर रखी है उससे पूछ कि सारा दिन की भूख की क्या हैसियत है। अब उसका जी चाहता है कि खजूर नहीं, खजूर का बर्तन भी साथ खा जाऊं, लेकिन मेरे हुक्म का इंतजार कर रहा है, मेरे हुक्म का इंतजार कर रहा है। और ये हुक्म असल है। अल्लाह को यह अदा पसंद है, मेरे रब को यह अदा पसंद है। अल्लाह कहते हैं अपनी चाहतों को तोड़, अपने जज्बों को छोड़ और मेरी चाहत और मेरे जज्ब पे आ जा, मुझे ये अदा पसंद है। उस करीम को ये अदा पसंद है जो उसकी अदा पे अपनी अदाओं को कुर्बान करता है। फिर अल्लाह पर उसको ऐसा कबूल फरमाते हैं, ऐसा कबूल फरमाते हैं कि अल्लाह उसको जरिया बना देते हैं। मसलन कैसे? फरमाया जो अल्लाह मगफिरली वाली वालिदैया वलिल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात 27 बार पढ़ता है, मैं उसके जरिए से मखलूक को रिस्क देता हूं। अब सोचें, बड़ी अहम भारी बात है, बड़ी वजनी बात है। अल्लाह कह दे मैं रिस्क देता हूं, पता चलेगा वाकई अल्लाह ही देता है। अल्लाह कहता है नहीं, मैं उसके जरिए से मखलूक को रिस्क दूं। ये रिवायत में मौजूद है। क्यों? अल्लाह को ये अदाओं के ये अल्फाज पसंद है। कभी लफ्जों की अदाएं, कभी हरफों की अदाएं, कभी जज्बों की अदाएं, कभी सोचों की अदाएं। मेरे रब को ये चीजें पसंद हैं। अल्लाह को ये जब चीजें पसंद हैं तो अल्लाह जल्ल शानहू कहता है कि जब तू मेरी पसंद को अपनी पसंद बनाता है, फिर मैं तेरी चाहत को अपनी चाहत बनाता हूं, फिर तेरे इशारे से सारा निजाम चलता है। इब्राहिम बिन आदम रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे, मौला
सख्त गर्मी है, बारिश बरसा दे, अगर तूने बारिश ना बरसाई मैं तेरे काबा के सारे किंगरे तोड़ दूंगा। एकदम बारिश हुई। एक दरवेश थे, कहने लगे ख्याल करना लोगो, इसकी अल्लाह के साथ कोई खास निस्बत है, तुम ना कहे बैठना वरना तुझ पे कुफ्र हो जाएगा। तुम ना कहे बैठना, तुम ना कहे बैठना। उस करीम की अदाएं क्या हैं, उन पे डूब जाना, उन अदाओं को तलाश करना जिसको वो पसंद करता है, जिसको वो पसंद करता है, और जिस पे वो मगफरत रहमत अता के दरवाजे खोल देता है, और जिस पे उसकी शफकत मुतवज्जे होती है, उसका रहम मुतवज्जे होता है, उसकी अता मुतवज्जे होती है। सारी उम्र इसको तलाश करता रहना। एक साहब कहने लगे कि मेरा क्लास फेलो था, वो कहता था मेरे वालिद साहब ने खुशामद पे पीएचडी की हुई है। मेरे वालिद ने खुशामद पे पीएचडी, डॉक्टरेट, आला डिग्री हासिल की है। उनका वालिद एक अफसर था, अपने बड़े अफसरों की खुशामद ऐसे करता था कि उनका दिल जीत लेता था। खुशामद पे पीएचडी की है। मेरा अल्लाह भी कहता है मेरे बंदे मेरी खुशामद कर, मेरी तारीफें कर, मेरे नाम के डंके बजा, मेरे नाम को बयान कर और मेरे नाम के कसीदे गा। कभी सुबहान रब्बी अल अज़ीम के नाम पे, कभी हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन के नाम पे, कभी सुबहान रब्बी अल आला के नाम पे, कभी हर रकात पे अल्लाहु अकबर के मेरी इज्जत मेरी अजमत के नाम पे, कभी अत्तहियातो लिल्लाहि वस्सलावातो वत्तय्यबात के नाम पे, किन दुआओं अदाओं के नाम पे, मेरे नाम के कसीदे। अली का जितनी दुआएं हैं, हजरत इमाम हसन हुसैन रिजवानुल्लाह सलामुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की जितनी दुआएं हैं, इमाम जाफर सादिक की जितनी भी हस्ती हैं, उनकी जितनी अल्लाह के साथ मुनाजात हैं, सारी रब की खुशामतें हैं, सारी रब की मिन्नतें हैं, सारी की सारी यही अदाएं हैं। उन्हें असल में उन्हें पता चल गया था कि मेरा अल्लाह इस चीज को पसंद फरमाते हैं और मेरे अल्लाह को यह चीज अच्छी लगती है। बस उन्होंने अल्लाह की मार्फत को तलाश किया था, उन्होंने उन अदाओं को तलाश किया था। तो इन अदाओं से अल्लाह को राजी करना, इन अदाओं से अल्लाह को महबूब बनाना कैसे हो और किस तरह हो, यह तस्बीखाना पल पल सिखा रहा मुझे आपको, यह तस्बीखाना पल पल सिखा रहा मुझे आपको, पल पल सिखा रहा कि ये सारी अदाएं कभी भूख के नाम पे, कभी प्यास के नाम पे, कभी सदका फित्र पे, माल खर्च करने के नाम पे, कभी जिम्मेदार को कहते हैं उश्र के नाम पे, कभी ताजर को कहते हैं ज़कात के नाम पे, कभी औरत को कहते हैं अपने जेवरों की ज़कात के नाम पे। जिंदगी की ये अदाएं उस करीम को पसंद है। और वह अल्लाह कहते हैं मेरे सामने तो अपने आप को पागल बना, मजनू बना, आजिज बना, दीवाना बना, रो, चलो आंखों से रो, मुझे फिर भी कबूल है। मैंने उस्ताद अल्लाह दिते की अदाएं देखी, मुझे उसकी अदाओं का रोना, फिर सिगरेट का फेंकना और फिर चलना और आके फिर बैठना और रोते रहना, और उसके बाद गाना घर आटा नहीं है और ये चीज नहीं है और ये चीज नहीं है, और पैसे लेने के बाद पैसे जेब में रख के उनके चंद लफ्जों में शुक्रिया अदा करना और चाचे का फिर जाना और जां करके जाना, और फिर चाचे की वही अदाएं और फिर उसकी वही चीजें। उसे पता है कि मेरी वो अदा इसको पसंद नहीं है जिसके पास मैं जा रहा हूं, मेरी आजिज़ी और रोने वाली अदा इसको पसंद है, और ये फिर ऐसी अदा है इसकी जेब से पैसे यूं उड़ेंगे और मेरी जेब में आ जाएंगे। उस्ताद अल्लाह देते को ये पता था, हमें पता नहीं है कि कौन सी अदाएं करनी है कि अल्लाह के खजानों से यूं यूं निकले, अल्लाह के खजानों से और मेरे खजानों में आ जाए। मेरे अल्लाह को ये अदाएं पसंद हैं, उन अदाओं को तलाश करें। और यह तस्बीखाना उन अदाओं को बता रहा, और यह तस्बीखाना उन अदाओं का दिन रात तस्करा कर रहा।
اور آخری عشرے کی تیاریاں اور آخری عشرے میں طاقتور ترین پیکج، حیرت انگیز عمل اور طاقتور روحانی قیمتی اعلیٰ اور قسمتوں اور تقدیروں اور مقدروں کو بدلنے والی یہ نظام، یہ تسبیح خانے کے، یہ پھر قسمت والے آپ ہیں اور آپ اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہاں یہ ادائیں ہیں وہ ساری جس کے ذریعے سے اس کی کریمی متوجہ ہوتی ہے، یہ ادائیں ہیں ساری جس کے ذریعے سے اس کی عطا متوجہ ہوتی ہے، یہ ادائیں ہیں جس کی وجہ سے اس کی رحمت متوجہ ہوتی ہے، یہ ادائیں ہیں جس کی وجہ سے اس کا فضل متوجہ ہوتا ہے، یہ اس کی ادائیں ہیں۔ ہم اپنی ادا کو دیکھیں کیا کرتے ہیں، پھر اس کی عطا کو دیکھیں، اور انشاءاللہ وہ اپنی عطا میں شفقت اور کرم، اس کی عطا میں شفقت اور کرم اور فضل ہے، بس تھوڑا سا ہمیں توجہ کی ضرورت ہے، ہم تھوڑی سی اپنی توجہ بڑھائیں، پھر اس کی رحمت کو دیکھیں، پھر اس کے فضل کو دیکھیں، پھر اس کی رحمت کو دیکھیں، پھر اس کی فضل کو دیکھیں۔ ہمیں تو جب دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں، ہماری سوچیں کہاں، ہمارے جذبے کہاں، ہمارے خیال کہاں، اس لیے میں اکثر عرض کرتا ہوں، اللہ کا ذکر کس کے دھیان سے؟ ذکر کس کا اور دھیان کس کا؟ اللہ کا۔ اللہ کو یہ چیز پسند ہے اور اللہ کو یہ چیز پسند۔ ابھی میں نے بچوں سے دعا کرائی، بچے چھوٹے چھوٹے بچے، جمعے والے دن، جمعے کے دن دعا کرے، چھوٹے چھوٹے بچے، کوئی آنا، کوئی 2 آنے، کوئی 4 آنے، کوئی 8 آنے، کوئی روپیہ والا بچہ، کوئی دیر سے، چھوٹے بچے تھے سارے، اور بیٹھے آمین کہہ رہے ہیں، ساتھ ان کے وہ کھانے پینے کے بسکٹ کا نظام بھی، غبارے بھی رکھے ہوئے تھے۔ پھر میں نے ایسے تھوڑے بسکٹ کو اوپر کر کے ایسے کیا، ایسے خوش ہو گئے، پھر غباروں کو ایسے ہلایا، تھوڑا ایسے ہلایا، پھر وہ خوش ہو گئے۔ اب میں نے کہا زور آمین کہو، ان کی غفلت بھری آمین بھی قبولیت بھری آمین ہے۔ کیوں؟ ان کی آنکھیں ولی، ان کے جذبے ولی، گناہ تو دیکھا ہی نہیں، گناہ تو کیا ہی نہیں، گناہ تو سوچا ہی نہیں، گناہ کا گمان نہیں، گناہ کا خیال نہیں، گناہ کی طرف چلے نہیں، گناہ کی طرف بڑھے نہیں، خطا کی طرف اٹھے نہیں، خطا کے لیے بیٹھے نہیں، خطا کے لیے بولے نہیں، خطا کا جذبہ نہیں، کچھ بھی نہیں، شرارتیں ساری کریں گے، کوئی خطا، کوئی گناہ نہیں، ان کے تو گناہ ہے ہی نہیں۔ میں نے کہا سارے آمین کہو، اور زور سے آمین کہہ رہے ہیں، زور سے آمین کہہ رہے ہیں۔ اور میں اللہ کو کہہ رہا تھا کہ میرا اللہ کریم آقا، ان کی معصوم ادائیں اور معصوم آمین تیری بارگاہ میں قبول ہیں، قبول ہیں، قبول ہیں، اور اس کی وجہ سے جتنا تسبیح خانے کا مجمع بیٹھا ہے، سب کی دعائیں قبول کر لے، سب کی مرادیں پوری کر دے، سب کی طلب کو پورا کر دے، اور سب کی پریشانیاں دور کر دے، اور کوئی بھی تسبیح خانے میں آنے والا، بیٹھنے والا، جب گھروں کو لوٹے تو خالی نہ لوٹے، عید کے بعد گھروں کو لوٹے تو خالی نہ لوٹے، عید کے بعد گھروں کو لوٹے خالی نہ لوٹے۔ اس کو یہ چیزیں پسند ہیں، اس پہ آ جائیں، اس پہ ہم آ جائیں، اور اس پہ فیصلے کر لیں، اور اس پہ محنت کر لیں، اور اس پہ توجہ کر لیں۔ اللہ بڑا کریم ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اپنی رحمت کو متوجہ، چھوٹی چھوٹی اداؤں سے اس کا کرم متوجہ، اور چھوٹی چھوٹی وہ بس بہانے تلاش کرتا ہے، اپنی رحمت کے، اپنی عطا کے بہانے تلاش کرتا ہے، بہانے تلاش کرتا ہے، بس اس کے بہانے تھوڑے سے تو رحمت متوجہ ہو جاتی ہے اور اس کا کرم متوجہ ہو جاتا ہے۔ اللہ کا فضل ہے، تسبیح خانہ یہ ادائیں، یہ چیزیں دن رات سکھاتا ہے، منت کر کر کے سکھاتا ہے، چیزوں کو منت کر کر کے دیتا ہے، بلا بلا کے دیتا ہے۔ کیا خیال ہے، کیا خیال ہے، آپ نے کیا محسوس کیا کہ تسبیح خانے کے جو ہے، تسبیح خانے کے دن رات یہاں گزارے اور کہیں اور بھی گزارے، نام نہ لیجئے گا کہیں کا، ہمارے لیے ہر جگہ قابل احترام، ان میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے، بتائیں۔ تسبیح خانے کے وقت گزارا، تسبیح خانے کے دن رات گزارے، تسبیح خانے والے کیا آپ کے ساتھ محبت، پیار، الفت، شفقت
کھلانے میں، پلانے میں، سکھانے میں، بٹھانے میں، دینے میں، عطا کرنے میں کیا کرتے ہیں؟ کیا فرق ہے بتائیں؟ کہتے ہیں ساری زندگی میری کتنی عمر ہے؟ 60 سال میں کہیں نظر نہیں آیا. ایک جواب یہ ہے. دوسرا جواب، ہاں جی، کہتے ہیں تسبیح خانہ صرف دیتا ہے، لیتا کچھ نہیں ہے. کہتے ہیں یہاں فرقہ واریت نہیں ہے، ہر فرقہ، ہر رنگ، ہر مسلک، ہر مذہب آتا ہے. جی ایک منٹ، دو کٹھے بول رہے ہیں، پہلے آپ اس کو پٹھان کو بولنے دیں. ہاں اچھا، کہہ رہے زندگی کے سفر میں ڈائریکٹ موٹر وے پہ بندہ آ جاتا ہے، ایسے ہاں؟ اچھا، جو ٹریکٹر کے لیے خراب راستے ہوتے ہیں تو وہ تو ٹریکٹر کے لیے ہوتے ہیں، ٹریکٹر اٹھا کے موٹر وے پہ کھڑا کر دیتے ہیں. ہاں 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 ٹھیک ہے جی، ادھر سے آواز آئی تھی. ہاں کہنے لگے کھانے پینے کی چیزیں تو ہر جگہ مل جائیں گی، پر اعمال ایسے نہیں ملتے. جو چیزیں ملتی ہیں پہ روحانی پیکج وہ کہیں نہیں ملتے. اور مختصر کہنے لگے میں 22 سال سے مختلف جگہوں پہ، پشاور، فیصل آباد، مختلف جگہوں پہ اعتکاف کرتا رہا. کہنے لگے جو چیزیں روحانی پیکج اعمال یہاں ملے اور کہیں نہیں ملے، جو فائدہ یہاں ہوا کہیں نہیں ہوا. اور کہا یہاں پیار محبت بھی ملا ہے اور روحانی تسکین ملی ہے. جی ایک اور کہتے ہیں جو سکون ادھر ملا، جو ذکر ادھر ملا اور کہیں نہیں ملا. جی ہمارے وقت کو قیمتی بناتے ہیں تسبیح خانے والے. ہاں کہ تسبیح خانے میں آنے سے اللہ سے رابطے کا یقین مضبوط ہو جاتا ہے. تسبیح خانے میں کہتے ہیں اللہ سے مانگنے کے گر سکھائے جاتے ہیں. جی تسبیح خانے میں سکون ہے، کہتے ہیں چاہت ہے اور راحت ہے. جی کتنی عمر ہے؟ 64 سال کہتے ہیں میری عمر ہے. زندگی اب شروع ہوئی ہے، اب پتا چلا ہے کہ جینا کیسے ہے اور مرنا کیسے ہے. تسبیح خانے نے بتایا. جی ہاں جی، کہتے ہیں رمضان کی شناسائی کا پتہ چلا کہ رمضان ہوتا کیا ہے، رمضان کا مہینہ، اس کی برکات کیا ہوتی ہیں، اس کے ثمرات کیا ہوتے ہیں، یہاں آ کے پتہ چلا. اور مخلوق سے خیرخائی کا جذبہ ملا یہاں آ کے. جی بھائی ہاتھ کھڑا کرتے رہو گے تیری کوئی نہیں سنے گا، یہاں بولنے والا بولتا ہے. ہاں ماں سے بڑھ کے پیار ملا ہے، اعمال سے اور اللہ سے لینا اور دنیا آخرت بنانا ملا. جی تسبیح خانے میں آ کے روزہ محفوظ ہوا، آنکھیں محفوظ ہوئیں، کان محفوظ ہوئے اور روزہ محفوظ ہوا. جی چندے کا سسٹم نہیں. جی کہتے ہیں 1 سال میں نے وظائف کیا کہ مجھے مرشد مل جائے. مجھے خواب میں تسبیح خانہ دکھایا گیا اور خواب میں پھر میں تسبیح خانہ دیکھ کے یہاں آیا. جی اپنی ذات سے یہاں بندہ نکل جاتا ہے، امت انسانیت کی خیر خواہی سوچتا ہے. تسبیح خانے نے حلال حرام کی تمیز سکھائی. جی ہیں
कहते हैं कोई बुजुर्ग आखिरी से आखिरी मेहनत करके बंदा उसकी खिदमतें कर करके जो चीज बख्शी जाती है, कोई तवीज, कोई वजीफा, कोई इस्म, तस्बीह खाना आते ही वो 1 मिनट में दे देता है। और ये बात सही है कि जी फलां बुजुर्ग की इतने साल खिदमत की, फलां दरवेश की इतने साल खिदमत की, फलां दरबार की इतने साल खिदमत की, फिर जाके ये चीज मिली, अता हुई, तस्बीह खाना वो 1 पल में आते ही दे देता है। रूहानियत और वज़ाइफ का खजाना मिलता है। पूरी उम्मत के लिए खैर खाई का जज्बा दिल में आता है। बस जी, सफाई और नज्म और ज़ब्त बहुत बेहतर है, सलीका बहुत बेहतर है। क्यों जी? 16 साल में कहते हैं कहीं दिल नहीं लगा, इधर लगा है। क्यों जी? सफाई है, सलीका। मैं उस दिन देख रहा था बैतुल खला के दरवाजे तौलिए से साफ कर रहा था बंदा। हाँ। और वो जो करने वाला है नौकर नहीं है हमारा, वो भी आप हम में से है, तस्बीह खाने की खिदमत करने आया है। क्या झोलियां भर के जाएंगे ये खिदमत करने वाले, क्या झोलियां भर के जाएंगे, क्या मुरादें पाके जाएंगे। अल्लाह अकबर। ये एक मंजिल है, ये एक रास्ता है जो तस्बीह खाने ने मुझे आपको दिया है। और इंशाअल्लाह कल की रात बड़ी अहम रात है, 21 की रात है कल। सूरत कौसर का अमल है, हर साल होता है 313 मरतबा। आप इनफिरादी और इसी थैली में करेंगे जिसमें तवंगरी कशकोल की गुठलियां हैं। और रमजान में सूरत कौसर के तमाम आमाल का हदिया 231 रुपए है। रमजान की जितनी भी सूरत कौसर के हमारे पैकेज हैं वो हर फर्द इनफिरादी दे या पूरे घर की तरफ से। और कल ही 21वीं शब में इंशाअल्लाह बेरी के पत्तों का अमल और रुई का ताकतवर अमल होगा। और ये इंशाअल्लाह बेरी के पत्ते आपको दिए जाएंगे। इसको बाकायदा हमने बेरी के पत्ते इकट्ठे किए हैं, एक एक चीज पैक की है। जैसे आप हजरात को पहले आपको दिया गया, छल्ला दिया गया, सब्ज कागज दिया गया और पता नहीं क्या कुछ, और माशाअल्लाह इलायची दी गई, तावीज दिया गया, और फिर कशकोल, और फिर थैली और गुठलियां यहाँ पढ़नी है, घर नहीं ले जाने। ये पता नहीं कितनी सादतें, नेमतें मुझे आपको तस्बीह खाना दे रहा है। इंशाअल्लाह ये चीजें कल मिलेंगी आपको। और अगली फिर मुसलसल हमारे जो हैं वो रमजान की 23वीं शब को जो है वो गुड़ की डली और बाल और नाखून का अमल होगा। और 25वीं शब को तेल पानी दम वाला तकसीम होगा। और उसी शब को झाड़ू का अमल भी कराया जाएगा जिसका तरीका मैंने आपको बताया है। और 27 को निकाह की तरतीब है तो उन्हें इजाजत है, लेकिन पहले राब्ता करें। और इंशाल्लाह 28 को कौसर का अमल और 28 को रमजान को सूरज गिरहन का अमल। और 29वां आयत करीमा की हरूफ तहज्जी की अलविदाई दुआ, तस्बीह खाना 6:30 बजे सुबह नमाज ईद और सहरी इफ्तारी के लिए ऊपर जल्दी तशरीफ ले जाया करें। मजमा बढ़ रहा है ताकि आपकी राहत मिले। आपको हादसात और गुमशुदगी से बचने के लिए अपने बच्चों की खुद हिफाजत करें और इन खिड़कियों से बाहर ना थूके, ना कोई चीज फेंके। लोगों की बेइकरामी बहुत होती है। और दूसरी दरखास्त यह है कि जैसे जन्नती सिफारिश करके जन्नत में ले जाएगा, जहन्नमी भी पकड़वाए जाएंगे। क्यों भी मोबाइल है आपके पास हैं, साहब के पास, और या अल्लाह इसकी गफलत से मैं चोर बना और इसको मेरे साथ जहन्नम में भेज। अपनी चीजों की खुद हिफाजत करें। गफलत करने वाले सख्त खतरे में है। कहाँ है मोबाइल जो इकट्ठे किए हैं? मैंने कहा था मुझे देना। ये देखें, ये शापर भरा हुआ है, आप छोड़ के चले गए। हाय हाय, ये शापर के अंदर मोबाइल हैं। ये देखें, छोड़ के चले जाते हैं, फिर कहते हैं हमारा मोबाइल चोरी। ये देखिए, ये देखिए, अम्मा की तरह एक एक चीज चुनते रहते हैं। अम्मा कहती है बेटा ये कहां छोड़ गए? एक एक चीज आपकी चुन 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 के इकट्ठियां कर कर हिफाजत कर कर के दरखास्त करते हैं। अपनी चीजों की खुद हिफाजत करें। कोई हमारी वजह से गुनाहगार ना हो, कोई हमारी वजह से गुनाहगार ना हो। अपने मोबाइल को लगा के साथ चार्जिंग में साथ सो जाते हैं सिराने।
اللہ خود دعوت دے رہے ہیں، आओ ہماری چیزوں کی اٹھا کے گناہگار بنو، خود ہم لوگوں کو کہہ رہے ہیں आओ شاپر دو۔ یہ دیکھیں یہ موبائل ہیں، اللہ اکبر، یہ سعادت مند چیزیں ہاتھ میں لی ہوئی میں نے، ارے ہائے اللہ والو نہ کرو ایسا، درخواست ہے آپ کی۔ ایک ایک چیز آپ کی، ساری رات آپ سوتے ہیں، کتنے لوگ صرف آپ کی خاطر جاگتے ہیں، ہے میری درخواست اور منت ہے۔ اور تسبیح خانے میں آپ حضرات کی خاطر ترتیب بنی ہے کہ 11 بجے لائٹیں بند ہو جائیں، 11 بجے سب سو جائیں۔ رات بھی تھوڑی سی اس میں کمی رہی ہے، مختلف شعبوں میں میری اطلاع میں موجود ہے کہ کچھ جگہوں پہ لائٹیں بھی رات جلتی رہیں، ہمارے ذمہ دار حضرات نے اس پہ کچھ توجہ نہ علاج کیسے کیا۔ اور 2023 کا رمضان جو گزشتہ ہے اس کی جو تجربات ہیں ان کا نام ہے 30 دنوں میں 300 مسائل کا خاتمہ۔ 30 دنوں میں، مہینہ گزرا نا، یہ کتابیں چھپ گئی ہیں۔ تو فیس بک کی اس کیفیت پہ، فیس بک کی ان چیزوں پہ بہت احتیاط کریں۔ حروف تہجی کا عمل ہے ہمارا، روز کرتے ہیں، اور طلب ہماری حروف تہجی کے عمل کے ساتھ بڑھتی جائے، طلب بڑھتی جائے، تڑپ بڑھتی جائے، جذبے بڑھتے جائیں حروف تہجی کا۔ جو نئے حضرات آئے ہیں ان کے لیے حروف تہجی وہ آج جس خانے سے شروع کیا ہے اس سے کر لیں، اس کے بعد پچھلے خانے پر کر لیں۔ ہر حرف کو علیحدہ اس میں سے پھاڑ کر باہر مٹکا پڑا ہے اس میں ڈالنا ہے، اور ہر حرف پہ اپنی مراد لکھنی ہے اور توجہ سے۔ اس سے پہلے ہم بہت توجہ سے بیٹھ کے پڑھیں گے، ان حروف کو اللہ کی محبت دینے، ان حروف کو روشنی دینے، اور ان حروف کو اللہ کی توجہ دینے کے لیے، رحمت دینے کے لیے، اور ان میں جان ڈالنے کے لیے ہم توجہ سے پڑھیں گے۔ یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو یا جلیلو یا جمیلو۔ آمین۔ آج کے نقش ہمارا ہے فا، نقش فا ہے، جسے فے بھی کہتے ہیں، فا ہے۔ اور آج کے نقش میں اللہ سے ایک چیز مانگے کہ اللہ اپنی ذات سے مانگنا سکھا دے،
अपने गैर के दर को ना दिखा, अपना दर सच्चा दिखा। आज ये मांगना अल्लाह से, और बाकी भी अपनी हाजतें मुरादें लिखें नक्श में। माशाअल्लाह, इसको मटके में डाल देंगे, और जो पूरी दुनिया में हमारे साथ मुखलिसीन नक्श लिख रहे हैं वो अपने नक्श को आटे की किसी में लेकर, आटे में गूंथकर किसी दरिया, नहर, समंदर, झील जहां साफ मछलियां पानी हो वहां डाल देंगे। तवंगरी कशकोल का अमल हमारे पास है, और माशाअल्लाह खुशकिस्मत हैं आप इस तवंगरी कशकोल पे अमल कर रहे हैं। और ये वो गुठलियां हैं जिन पे लाखों करोड़ों जिक्र किया गया, ये वो बाबरकत गुठलियां हैं, ये वो सादतमंद गुठलियां हैं जिनमें लाखों करोड़ों, जिन पे जिक्र किया गया, तस्बीह पढ़ी गई लाखों करोड़ों, और बाबरकत सादतमंद। और ये वो गुठलियां हैं जो रोजेदारों के मुंह से निकली हैं। हम हर साल उन गुठलियों को जमा करते हैं, और जमा करने के बाद फिर उनको हिफाजत करते हैं उनकी। ये वो गुठलियां हैं जो रोजेदारों के मुंह से निकली हैं, सादत है और जिक्र वाली गुठलियां हैं। और ये कशकोल कितना मुबारक है, इस पे अमल रोजाना किया करें। जो बंदा 24 घंटों में 7 बार इस पे या कादिर या नाफी 45 बार पढ़ेगा, 7 जमीन 7 आसमान के खजाने, बख्त, बरकत, रहमत, सुकून, जिंदगी, कामयाबी उसको हमेशा मिलेगी, उसको हमेशा मिलेगी। तो 45 बार अव्वल आखिर एक दफा दुरूद शरीफ पढ़ के 45 बार पढ़ेंगे, दिल की कैफियतों, अंदर के दर्द के साथ, या कादिरो या नाफी। इन गुठलियों को हाथ मल के दोनों चेहरे पे, बदन पे, इनकी बरकतें, इनकी खैरें, सआदतें मुजरिमाना हाजिरी अल्लाह के हुजूर हाजिर होके और अल्लाह को अर्ज करेंगे, अल्लाह इससे, हम तो इससे बड़े मुजरिम हैं, पर तेरे नाम के वसीले से तुझसे दुआ कर रहे हैं। और ये जो लफ्ज़ हैं ये जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशों, बीमारियों, तकलीफ़ों के लिए बहुत ताकतवर हैं। जो लफ्ज़ अमी हम मुजरिमाना हाजिरी में पढ़ेंगे बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं, और इसकी बहुत ज़्यादा तासीर है, और इसका बहुत ज़्यादा कमाल है। डूब के, झुक के और दिल की गहराइयों से पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा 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 बिस्मिका
اللهم باسمك كهف كتمير، اللهم باسمك كهف كتمير، اللهم باسمك كهف كتمير، اللهم باسمك كهف كتمير، الله كهف كتمير، اللهم باسمك كهف كتمير، اللهم باسمك كهف كتمير، اللهم باسمك كهف كتمير، اللهم باسمك كهف كتمير، الله. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، وسلام علی المرسلین، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم. آمین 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 برحمت. جی ابھی ہاں جی، سوال و جواب جو آپ حضرات یہاں ماشاءاللہ مقیم ہیں. جی ہاں، سوال ہے یہاں کے مقیم حضرات فطرانہ کس طرح دیں؟ فطرانہ نکال کے اپنی جیب میں رکھیں، نکال لیں، کیونکہ حکم ہے کہ عید سے پہلے فطرانہ نکالنا ہے. اپنے مقام پہ جا کے کسی ضرورت مند کو دے دیں. اب فطرانہ
کون سا دینا ہے اس پر لکھا ہوا ہے، آپ ہم نے اس کی کہ کتنا فطرانہ جس بندے کو جی اور ہاں جی فسچولا اور بھگندر کا علاج، ہاں جی بھائی اس کے لیے ان کو سمجھائیں کہ کن کن کے لیے سوال ہے، انہیں پتہ نہیں ہے سوالات کا یہاں کن کا حق ہے، انہیں بتائیں۔ ہاں جی فسچولا بھگندر ناسور کا علاج بتائیں جی بولیں۔ بھائی ہمارے ذمہ دار حضرات جو نئے حضرات بستر لا رہے ہیں، ہمارے حال کی خدمت والے کیا ان حضرات کے بستر کی ترتیب لگوا رہے ہیں؟ اور دوسری گزارش یہ ہے جو نئے آنے والے ہیں، آپ سب تسبیح خانے کے وہ مہمان ہیں۔ کس کے مہمان ہیں؟ آپ کے، کیونکہ آپ پہلے سے ہیں۔ جو حضرات پہلے سے ہوتے ہیں بعد میں آنے والے ان کے مہمان ہیں، آپ کے سارے مہمان ہیں۔ تو مہمانوں کو تو مرحبا کہا جاتا ہے، ماشاءاللہ آپ تو کھلے دل کے ہیں، وسیع القلب ہیں بہت زیادہ۔ آنے والے مہمانوں کو مرحبا کہا گیا، آنے والے مہمانوں کو مرحبا کہا جائے، کیا خیال ہے؟ آنے والے جو مہمان ہیں ان کو مرحبا کہا جائے، ان کے لیے جگہ بنائی جائے، انہیں محبت دی جائے۔ اور میں نے جو سنا ہے، میرے پاس روزانہ جو کارگزاری آتی ہے، وہ آپ کے لیے بہت اچھی بات نہیں سنی۔ وہ اچھی بات یہ نہیں سنی کہ آپ شیطان کو خوش نہیں کر رہے ہیں، محبت دے رہے ہیں، پیار دے رہے ہیں، اللہ کو خوش کر رہے ہیں۔ شیطان کے لیے اچھی بات نہیں ہے، لہذا اچھی بات نہیں ہے۔ ہمارے لیے اچھی بات ہے کہ آپ حضرات آنے والوں کو محبت دے رہے ہیں، پیار دے رہے ہیں، الفت دے رہے ہیں، آنے والوں کو ماشاءاللہ جگہ دے رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی سعادت مندی ہے، یہ بہت بڑی سعادت مندی ہے، اور یہ ماشاءاللہ مہمان نوازی کا مزاج ہے، مہمان نوازی کا مزاج۔ جی اور کسی کا سوال؟ جی آپ 500 ٹوکن نمبر؟ ہاں جی جی بیٹھیں۔ کہتے ہیں مجھے سانس اور دمے کی سخت تکلیف ہے، کوئی وظیفہ بھی بتائیں، ٹوٹکا بھی بتائیں۔ انابی کہوا، ہاں جی 70 شفائیں۔ ہاں سورج کی طرف منہ کر کے، سورج کی طرف منہ کر کے، سورج کی طرف منہ کر کے 13 سانس لیں۔ کوئی وظیفہ بھی بتا دیں۔ علم نشرح لک صدرک، سورت علم نشرح سانس کے لیے بہت زبردست وظیفہ ہے۔ سانس کی نالیاں بند ہوں، راستے بند ہوں، سڑکیں بند ہوں، منزلیں بند۔ جی بھگندر کا علاج جو ہے وہ سی ٹی نمبر 47، سی ٹی نمبر 47، یہ ایک ہومیوپیتھک دوا ہے، 4 گولیاں دن میں 3 بار، 4 گولیاں دن میں۔ اس بیماری میں کہتے ہیں، اس بیماری میں باتھ روم کی دعا لازم پڑھیں، لازم پڑھیں۔ کیا پڑھیں؟ باتھ روم کی دعا لازم پڑھیں۔ اور جی سرسوں کا تیل کافور میں مکس کر کے کس میں ڈالیں؟ ہاں
सरसों का तेल काफूर में डाल के नाक में डालें, सांस का मसला हल हो जाएगा। उनाबी कहवा पिए, जौहर शिफा मदीना इस्तेमाल करें। अच्छा, अल्लाह वाले कहते हैं मुझे अलम नशरा का एक फायदा याद आया। जो सोता हो बहुत ज्यादा फिर भी नींद ना पूरी होती हो और महसूस कर रहा हो कि मेरी नींद पूरी नहीं होती, महसूस कर रहा हो, तो उसको चाहिए कि वो अलम नशरा जो है सोते हुए 11 बार पढ़ ले। तो वो जब उठेगा तो बिल्कुल पुरसकून होगा, नींद पूरी होगी, चाहे थोड़ा वक्त भी सोएगा तो उसकी नींद पूरी होगी। जी अब जो कहना चाहते हैं वो कहें ना। कहते हैं मैं 40 साल से दुबई में हूं, आता हूं जाता हूं, जिंदगी वहां गुजर गई, लेकिन कोई बचत नहीं है। बोले जी तशरीफ रखें, आप तशरीफ रखें। बोले कोई बचत का बताएं इनको हल। बचत से मुराद ये है कसरत है, बरकत नहीं है, जो मुझे समझ आ रही है। कसरत है, बरकत नहीं है, तो कोई बरकत वाला अमल कर लें, बरकत हो जाएगी। 129 दफा सूरत कौसर। एक सवाल दूसरा कुरैश पढ़ें। कहते हैं 2.5% दें अपने माल में से, 2.5% दें। हर नमाज के बाद सजदे में 7 बार पढ़ें अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हाँ जी, हाँ हाँ हाँ, इनको बताएं या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कसरत से पढ़ें। साथ बैठे वाले इनको समझा दें बाबा जी को। जी जी, टोकन नंबर क्या है? 855। मैंने तो कहा था 500 वालों को, लेकिन 855 ठीक है। फिर पहले आपका हक है जी। मुख्तसर बात हो, मकरूज हैं, इनके कर्जे के लिए बताएं, तशरीफ रखें। हाँ जी, अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा खलुफ ली, इसको लिख दें, ये कागज दे दें, लिख के मुझे दे दें जी। अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिका व अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। अगर आप सिर्फ ये इसी दुआ को ही पकड़ लें, कर्जे उतर जाएंगे जी। आप मगरिब के बाद ये कहते हैं यही एक तस्बीह पढ़नी है। हाँ जी, वुजू की दुआ पढ़ें, वुजू की दुआ पढ़ें कर्जे उतारने के लिए। क्या? कसरत से दरूद पाक पढ़ें, सूरत कुरैश पढ़ें जी। हमारे घर में कहते हैं बच्ची को, बीवी को, सबको साया है, जिन्नात के असरात हैं। 18 साल हो गए हैं। ठीक है ठीक है। हाँ जी, इसका बताएं जी, साए का हल बताएं।
सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, कसरत से सारा घर पढ़े। सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। हाँ, अभी तो एक जवाब का पूरा हो जाए अल्लाह वालो। हाँ जी, जिन्नात को हदिया करें, ठीक है। और अनमोल खजाना नंबर 1 नंबर 2 बहुत ज्यादा पढ़ें, आपकी जादू जिन्नात असरात साया खत्म हो जाएगा जी। अल्लाहुम्मा क्या है? अल्लाहुम्मा खलुफनी अनद्दैन बेशराफत जद्दुल हसन वल हुसैन, 11 बार सुबह शाम। अल्लाहुम्मा खलुफनी अनद्दैन बेशराफत जद्दुल हसन वल हुसैन, 11 बार सुबह शाम। ये 7 फायदा लिख के उसको अगर उसमें डाल दें, फायदा लिख। हाँ जी, आप क्या बता रहे हैं? बैठ से पित्ते में पथरी है, इसका टोटका बताएं। सूरत अलम नशरह पढ़ें जी, सूरत अलम नशरह पढ़ें हर नमाज के बाद 11 दफा। और पथरी के लिए बताएं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजिरनी फी मुसीबतन व अखलिफ ली खैरम मिनहा, ये दुआ पढ़ें जी। हाँ, आप बता दें, मैं नहीं बताता। हाँ जी, अच्छा जी, आपका सवाल। अच्छा जी, अब 1 2 3 4 बस, इसके बाद खड़े नहीं होंगे। मुझे आपके मामूलात का फिक्र है, आपने मामूलात करने हैं। 11 बजे सब कुछ बंद हो जाएगा जी। क्या है? जबड़ू में कहते हैं दर्द है, खाना नहीं खाया जाता जी। बोले बोले जी। हाँ जी, जो दुरूद शरीफ पे एक तस्बीह पढ़ के अपने मुंह को हदिया करें, जबड़ों को हदिया करें। और दूसरा, मीठा सोडा, नमक, फिटकड़ी, ये तीनों चीजें, फिटकड़ी को बिरयानी करना, मिला लें। और मिलाने के बाद इसको तेल में मिला के इसकी पेस्ट बना के दांतों में लगाएं, दिन में 3 4 दफा। 10 मिनट के बाद कुली करें, ठीक हो जाएंगे जी। कहने लगे जिसको पास हिजाबुल अबसार है, ये पित्ते की पथरी के लिए इन्होंने बताया है लूफा बिंडा बिंडा बिंडाल, लूफा बिंडाल एक दवाई है। 40-40 कतरे दिन में 3 बार, चंद दिन चंद हफ्ते इस्तेमाल करें। लूफा बिंडाल पित्ते की पथरी के लिए। कहते हैं हिजाब, बैठे, तशरीफ रखें आप, तशरीफ रखें, तशरीफ रखें। लूफा बिंडा ये कह रहे हैं कि हिजाबुल अबसार एक बंदे के पास अगर है और वो लोगों को परेशान कर रहा है, तो उसका हिजाबुल अबसार कैसे तोड़ा जाए। पहले तो मैं ये कहूंगा कि दुनिया में इस वक्त किसी के पास हिजाबुल अबसार है भी सही है? होंगे, 100% होंगे, लेकिन आपको यकीन नहीं करना चाहिए। मैं इनकार नहीं कर रहा हूं, मैं इसी दुनिया का तालिब इल्म हूं, अमलियात की दुनिया का तालिब इल्म हूं, अभी तालिब इल्म हूं, कामिल नहीं हूं। हाँ, आपको एक चीज बताता हूं, वो कर लें चीज।
شاہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکۃ، یہ انمول خزانے میں آیت ہے بغیر حساب تک 101 بار صبح شام پڑھیں، اور ہر نماز کے بعد 11 دفعہ پڑھیں، اور کثرت سے اگر پڑھ لیں تو سب شرارتیں ختم ہو جائیں گی۔ بیٹھ جائیں، آپ کو تحفہ دے۔ جی ہاں، کہتے ہیں 2 انمول خزانہ تفصیل سے سمجھا دیں، ایک کو کتنی بار پڑھنا ہے اور دوسرے کو کتنی بار پڑھنا ہے۔ میرے پاس نا ایک تفصیل ہے، اس میں ایک لفظ پہ آتا ہے جسے دوسرا الف آتا ہے، دوسرا گاف آتا ہے، دوسرا لام آتا ہے، یہ بن جاتا ہے پاگل۔ یہ میرے پاس ترکیب ہے، ٹھیک ہے؟ چل ٹھیک۔ ہاں، ویسے اس میں ترکیب لکھی ہوئی ہے، کیونکہ کھڑے ہو کے سوال بھی تو کرنا ہے آخر۔ جی جی، آپ وضو کی دعا پڑھیں، کہتے ہیں اپنے گھر میں جانا چاہتا ہوں، اپنا گھر بھی چاہیے، اپنے گھر میں جاؤں، بیماریاں، پریشانیاں، تکلیفیں ہوتی ہیں۔ میری ایک پوسٹ ہے جس میں نے 5 چیزیں لکھی ہیں، جو بندہ یہ کر لے گا نئے گھر میں جائے گا تو راحت، برکت اور خیر سے رہے گا۔ اس کو کر لیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ جی کہہ رہے 20 سال سے شوگر ہے، اب 4 سال سے شوگر کنٹرول نہیں ہو رہی۔ جی تشریف رکھیں آج۔ جی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، کتنی دفعہ؟ ایک تسبیح ہر نماز کے بعد پڑھیں، اور میں ان کو مشورہ دوں گا، یہ حامیم لا ینصرون ان کو ساتھ بیٹھے بندے سکھا دیں۔ حامیم لا ینصرون کثرت سے پڑھیں، سینکڑوں ہزاروں پڑھیں اور بہت زیادہ پڑھیں۔ حامیم لا ینصرون، اور ثابت اس سبگول 1 چمچ اور تارا میرا ثابت 1 چمچ، دونوں کھائیں صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ۔ ان کی شوگر کنٹرول ہوگی۔ اللہ آپ کو بہت جزائے خیر دے، اللہ خیر اور برکت کا ذریعہ بنائے، عافیت کا ذریعہ بنائے۔ اللہ پاک ہمیں اپنی رحمتوں میں اور کامیابیوں میں لے لے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔